हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल फिक्शनल नॉवेल्स बाय रिहाम राइट्स। उम्मीद है गाइस आज की एपिसोड आप सब लोगों को पसंद आएगी, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आज की एपिसोड आप सब लोगों को कैसी लगी। हम आज के एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। दश्ते जुनून किस नंबर 29 अजकलम बाय रिहाम राइट्स। दिलावर खान, बांधो इसे। ऐयान खान ने डेरे के सीक्रेट रूम में दाखिल होते जरमस्त को देखते ऊंची आवाज से कहा, जो हुक्म। खान। दिलावर खान ने जरमस्त को, जो बेहोश पड़ा था, उठाते हुए दोनों बाजुओं से छत से लटकती रस्सियों से बांधा था। मैं 2 मिनट में वापस आता हूँ, इसे तब तक होश में लाओ। ऐयान खान फोन पर आती कॉल रिसीव करता दिलावर खान को हुक्म देता बाहर की तरफ बढ़ा था। उठ साले, दिलावर खान ने जरमस्त पर मुक्के से वार करते हुए कहा था, लेकिन उसमें जरा बराबर हरकत ना हुई। तो दिलावर खान ने ठंडे पानी की बाल्टी उस पर अंडेली थी, तो इतनी सर्दी में जरमस्त ठंडे पानी की दार से कराहते हुए होश में आते चीखा था। ऐयान खान ने जरमस्त को उसके शराबी अड्डे से उठवाया था। उसका खून खोलता था जब हाले उसे बताती थी कि जरमस्त उसको गंदी नजरों से देखता था और जब जब मौका मिलता था उसके करीब आने की कोशिश करता था। अब जब तक ऐयान खानज़ादा उसकी आंखें ना निकाल देता और जिन हाथों से उसकी मोहब्बत को छूने की कोशिश करता था तोड़ ना देता, उसे सुकून नहीं आना था। उसको होश में आते देख दिलावर खान ने एक दफ़ा फिर उस पर मुक्के से वार किया था, तो जरमस्त दर्द से बिलबिला उठा और अपनी आंखें आहिस्ता से खोलता अपने इर्द गिर्द देखने लगा। खुद को किसी अनजान जगह पर देखकर वो एकदम होश में आया था जब उसकी नज़र सामने खड़े दिलावर खान पर पड़ी थी। क्यों लाया है तुम हमको यहाँ? हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? जरमस्त ने खुद को रस्सियों से छुड़ाने की कोशिश करते हुए चीखते हुए पूछा। अभी थोड़ी देर तक तुम जान जाएगा कि तुमको यहाँ किस लिए लाया गया है और तुमने ऐसा क्या किया है कि तुम सवात के सर फिरे खानजादों के हाथ लगा है। कुछ बहुत बुरा तो तुमने किया ही होगा, क्योंकि पूरा स्वाद जानता है कि ये खानजादे जितने इंसाफ पसंद और रहम दिल हैं, उतने ही करख्त और रहम हैं। ये अच्छों के लिए तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन अपने दुश्मनों के लिए जान का अजाब है। अब खुद सोच ले कि तुझसे ऐसा कौन सा बड़ा गुनाह सर अंजाम हुआ है कि तू यहाँ पर लाया गया है। अपने सब गुनाहों पर निगाह करो ज़रा कि कौन सी गलती तुम कर बैठे हो कि इन रहम खानजादों के हाथ लगे हो। दिलावर खान ने आगे बढ़ते हुए उसका जबड़ा अपनी आहंगी गिरफ्त में लेते हुए कहा था। तो जरमस्त की आंखें डर और खौफ से फैली थीं। जरमस्त हैरत का मुजस्मा बने दिलावर खान को देख रहा था। वो बहुत अच्छी तरह से जान चुका था कि खान ज़्यादा से उसका क्या मतलब है। अब उसकी टांगें डर और खौफ से कांपने लगी थी। उसको पता चल गया था कि वो आगा खान के किसी पोते के हाथ लगा है। ऐयान खान के बाड़ी बूटों का शोर सीक्रेट रूम में गूंजा था। जैसे जैसे ऐयान खान कदम बढ़ा रहा था, जरमस्त अपने कानों के नज़दीक उसके कदमों की आहट सुनते डरा। उस पर लर्जा तारी हुआ था। उसके दिल की धड़कन तेज हो रही थी। उसने डरते हुए अपनी सहमी निगाहें उठाकर ऐयान खानज़ादा को देखा था। उसको लगा था कि अशमान खानज़ादा या ऐयान खानज़ादा में से कोई होगा, लेकिन अपने सामने ऐयान खानज़ादा को देखकर उसकी हिम्मत थोड़ी बंधी थी, क्योंकि उसने सुन रखा था कि आगा खानज़ादा के भाई का पोता लंदन में होता है और वो काफ़ी नरम मिजाज भी है। लेकिन वो हैरान भी हो रहा था कि ऐयान खानज़ादा ने उसको क्यों किडनैप करवाया है। पैरों में लेदर के भारी बूट, ब्लैक सूट पहने और गरम मैरून चद्दर लिए ऐयान खानज़ादा पूरी शान से उसके सामने आकर रुका था। पहली नज़र में देखने पर वो कोई गोरा लगता था, क्योंकि अपनी अंग्रेज़ माँ और पाकिस्तानी बाप के नकोश लिए वो खूबसूरती का शहकारा था। कोई भी उसे देखकर नहीं कह सकता था कि वो पाकिस्तानी पठान है, लेकिन उसमें खानज़ादों का खून ही नहीं फितरत भी शामिल हुई थी।
جس کی رگ رگ میں آگ بھڑک رہی تھی کہ اس شخص نے اس کی محبت پر گندی نظر رکھی تھی۔ زرمست اس کی ڈریسنگ اور لال آنکھیں دیکھ کر ایک دم ٹھٹکا تھا۔ ایسی ہی سرخی ارشمان خانزادہ اور احان خانزادہ کی آنکھوں میں ہوتی تھی جب وہ غصے میں ہوتے تھے۔ اب صحیح معنوں میں زرمست کے سانس رکی تھی۔ ایان خانزادہ زرمست سے کچھ 5-4 سال چھوٹا ہی تھا، لیکن اس کی باروب پرسنالٹی دیکھ کر زرمست بھی ڈر گیا تھا۔ ایان خانزادہ اس کی طرح بڑا تھا اور ایک زوردار مکہ اس کی آنکھ پر جڑا تھا۔ آہ! اس کے وار پر زرمست کی دردناک چیخ گونجی تھی۔ حرام زادے، ان گندی آنکھوں سے ہی لڑکیوں کو دیکھتے ہو نا اور ان کی عزت لوٹتے ہو۔ ایان خانزادہ غصے سے دہاڑتے اس کے پیٹ میں گھوسے مارنے لگا تو زرمست کو ایسا لگا ابھی اس کی آنتڑیاں باہر آ جائیں گی۔ کیوں لایا ہے تم یہاں ہم کو؟ ہم نہیں جانتا، لیکن ہم کو معاف کر دو، ہم ہاتھ جوڑتا ہے۔ زرمست اس کے وار پر درد سے کہرہاتے ہوئے بولا۔ خاں یہ ہاتھ کیسے جوڑے گا؟ ہم نے تو اس کے ہاتھوں کو باندھا ہے، دلاور خاں قہقہہ لگاتے ہوئے بولا تھا۔ ایان خاں نے اسے سنجیدہ چہرے سے گھورا تھا تو دلاور خاں کی ہنسی اس کی ایک گھوری پر ہی تھمی تھی۔ دلاور خان ایان خانزادہ کو جانتا تھا کہ وہ بہت ہنسمکھ انسان ہے۔ اس نے کبھی ایان خانزادہ کو غصے میں نہیں دیکھا تھا، کجا کہ یوں مارتے پیٹتے تو کبھی نہیں۔ آج وہ اس کا ایک نیا ہی روپ دیکھ رہا تھا۔ اس کی ہنسی رکتے دیکھ زرمست کے لب مسکرائے تھے۔ اس کو مسکراتے دیکھ ایان خانزادہ نے ایک زناٹے دار تھپڑ جڑا تھا۔ اس کے تھپڑ کی شدت سے زرمست کا ہونٹ پھٹا تھا اور وہاں سے خون رسنا شروع ہو گیا تھا۔ ایان خانزادہ اب اس پر ٹوٹ کر برسا تھا۔ 2 ہی منٹ میں ایان خانزادہ کے تھپڑوں اور غصے نے زرمست کی حالت بگاڑ دی تھی۔ اس دوران زرمست کی چیخوں نے کمرے کی دیواریں ہلا کر رکھ دی تھی، لیکن پھر بھی ایان خانزادہ کو اس پر رحم نہیں آیا تھا۔ بیلٹ پکڑاؤ دلاور خان، ایان خان نے دہاڑتے ہوئے کہا تو دلاور خان نے جلدی سے بیلٹ دیا تھا۔ نہیں خان، پلیز ہم کو جانے دو، ہم کبھی کسی لڑکی کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھے گا۔ ہم سے غلطی ہو گیا، زرمست گڑگڑاتے ہوئے بولا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایسی کون سی غلطی اس سے ہوئی ہے کہ ایان خانزادہ اس کو یوں اٹھا کر یہاں بند کر کے پیٹ رہا ہے۔ معاف کر دوں تمہیں؟ ہاں، تمہیں معاف کر دوں؟ تم نے نہ صرف دوسری لڑکیوں کو بلکہ میری محبت پر گندی نظر رکھی تھی اور اسے چھونے کی جرات کی تھی۔ ایان خانزادہ اس پر بیلٹ سے ضرب لگاتے گھرایا تھا تو بیلٹ کے بے رحم وار پر زرمست کہ دل خراش چیخ نکلی تھی۔ کون سی محبت؟ کس کی بات کر رہا ہے خاں؟ ہم نے تو 2 مہینے سے کسی لڑکی کو نہیں دیکھا۔ ہمارا تو شادی ہونے والا تھا، لیکن ہمارا منگیتر حالے بھاگ گیا۔ زرمست درد سے کرہاتے ہوئے بڑی مشکل سے بولتے جلدی سے اسے اپنی وضاحت دینے لگا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ حالے کا نام لے کر خود کو ایک اور مصیبت میں پھنسا چکا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس کا نام اپنے منہ سے لینے کی خبیث انسان؟ ایان خانزادہ نے غصے سے پاگل ہوتے بیلٹ سے اس کے منہ پر وار کیا تھا۔ آہ! زرمست خاں تڑپ اٹھا تھا۔ وہ تو سالی تمہارے پاس ہے، میں بھی سوچوں کہ وہ اتنی جلدی سواد کی حدود سے کہاں نکل گئی۔ زرمست کو اب ساری بات سمجھ آ چکی تھی کہ وہ حالے ہی کی وجہ سے اسے یہاں باندھ کر پیٹ رہا ہے۔ زرمست کی بات پر ایان خانزادہ کا سر گما تھا۔ وہ اس کے سامنے اس حالت میں کھڑا ہو کر بھی اسے گالی دے رہا تھا۔ اب ایان اس کی پیٹھ پر بیلٹ سے وار کرتا جا رہا تھا۔ اس کا ہاتھ رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ زرمست اس کے بے رحم وار پر ہوش کھو رہا تھا۔ اس کو بے ہوشی میں جاتے دیکھ دلاور خان نے ایان خاں کو ہوش دلائی تھی۔ دلاور خان اسے جلد سے جلد ہوش
इसे जल्द से जल्द होश में लाओ। दिलावर खान जरमस्त को होश में लाने की कोशिश कर रहा था, जबकि ऐयान खानज़ादा अपने गुस्से पर काबू पाता चक्कर लगा रहा था। उसका खून इस वक्त बॉइलिंग पॉइंट पर था। इस तलवे चाटने वाले कुत्ते की हिम्मत भी कैसे हुई उसे गाली देने की। ऐयान खानज़ादा हाथ में पकड़ा बेल्ट बेदर्दी से फेंकते गुस्से से घुराया था। जरमस्त खान को होश आ चुका था। दिलावर खान ने उसे अब चेयर पर बिठाया था और उसके बिल्कुल सामने ऐयान खानज़ादा अपनी सुरख आंखें उस पर गाड़े बैठा था। इतना तो मुझे पता है तू रहीम खान के बेटे के लिए काम करता है। अब शुरू हो जा और मुझे सारी बात बता कि वो साला कहाँ छुप कर बैठा है। उसकी तो मैं आंखें निकाल कर उनसे खेलूंगा। अब अपनी सलामती चाहता है तो मुझे उसका पता बता। ऐयान खानज़ादा ने गुस्से से दहाड़ते हुए कहा तो जरमस जोर से हंसने लगा। वैसे खान, तेरे बारे में सही सुना था कि तू बहुत मासूम है। जिस कमीनी के लिए तू लड़ रहा है, पहले ये तो जान लेता कि उसका क्या मकसद है आगा खान तक पहुंचने का। जर मस्त ने कमीनी हंसी हंसते हुए ऐयान खानज़ादा को आंख विंक की थी तो ऐयान खानज़ादा का सारा खून सिमट कर उसके चेहरे पर आया था। हाथों की वेन्स उबड़ी थी। चल मैं तुम्हें बताता है। रिलैक्स हो जा। जरमस्त खान ने खुद को कुर्सी पर पीछे की तरफ एडजस्ट करते हुए टेक लगाई थी। तुमको तो अपना फुफ्फी याद ही नहीं होगा, फजीला खानज़ादा, जिसने पसंद कर शादी किया था। बेचारी तुम्हारे बाप का मंगेतर था, लेकिन तुम्हारे बाप पर लानत बेचकर उसने छुप कर निकाह किया हुआ था। शट अप, जस्ट शट अप। ऐयान खान ने गुस्से से उसके मुंह पर मुक्का मारा था। जरमस्त उसके वार पर संभलता हुआ मुस्कुराया था। अरे अरे, पूरी बात तो सुन लो, फिर तुम फैसला कर लेना कि हमारा क्या करना है। चलो, तुम्हें इंटरेस्ट तो नहीं होगा सुनने में, लेकिन हम तुम्हें बताता है। तुम्हें छोटा समझकर किसी ने नहीं बताया होगा। तो वो बात इस तरह से है कि जो तुम्हारा वो गुमनाम फुफ्फो है, उसके शोहर का इंतकाल पिछले साल हुआ था। लेकिन तुम्हारा दादा इतना संग दिल है कि उसने अपनी बेटी से तल्लुक तो रखा है और उसका मुड़कर कोई खबर नहीं लिया। तो रहीम खान ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपने भाई के कत्ल के बदले तुम्हारे फूफा का कत्ल किया था। लेकिन तुम्हें मज़े का बात बताता हूँ। हुआ कुछ इस तरह से कि उनको उसका कत्ल करने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि तुम्हारे दादा ने अब भी उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं रखा हुआ। इससे पहले कि अगली बात सुनकर तुम्हारा दिल बंद हो जाए, तुम सुकून से बैठो। मैं तुमको एक नया ट्विस्ट सुनाता है, जो तुम सुनेगा तो तुम्हारा कदम ज़रूर लड़खड़ा जाएगा। जरमस्त ने उसके सर पर धमाके करते हुए बेबाकी से आंख विंक की थी। ऐयान खानज़ादा उसे खूनख्वार नज़रों से घूर रहा था। उसके लिए ये सारी बातें नई थी, लेकिन उसके कत्ल करने वाली बात पर ऐयान खानज़ादा के अंदर शोले भड़के थे। गुस्से से उसकी आंखें खून झलकने लगी थी, लेकिन वो उसके और बोलने का इंतज़ार कर रहा था। सबसे मज़े का बात ये है कि तुम्हारा फूफा को मारने वाला तुम्हारी महबूबा का बाप है, और अपना पागल भाई को बचाने के लिए अब वो आगा खान को मारने के लिए तुम्हारी हवेली में गया है। जरमस्त ने उसकी आंखों में देखते उसके सर पर बम फोड़ा था। नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ऐयान खानज़ादा उसकी बात पर बेयकीनी से उसकी तरफ देखते दहाड़ा था। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा ही है। नहीं यकीन आता तो जाओ उस हरामजादी से पूछो कि वो क्यों और किस मकसद के लिए तुम्हारी हवेली में गया है। ये तो उसकी किस्मत अच्छी थी, या मैं यूं कहूँ कि तुम्हारी बदकिस्मती कि उस दिन उसको रास्ते में तुम मिल गए, और जब तुमने उसको बताया कि तुम आगा खान का पोता है, तो वो चालाक लड़की तुम्हारे साथ खेल खेलता तुम्हारी हवेली में जा पहुंचा
اور اس سے زیادہ مجھے تم پر افسوس ہوتا ہے کہ تم اس کی مکاری میں آ گیا۔ یوں ہی نہیں تم کو آغا خان کا معصوم پوتا کہا جاتا۔ زرمست اس کے چہرے پر حیرانی کے تاثرات دیکھتا خباثت سے مسکرایا تھا۔ ایان خانزادہ اس کی بات سن کر پاگل ہوا تھا۔ اب وہ بے دردی سے اس کے چہرے پر وار کرتا اس کو ایک دفعہ پھر جھنجھوڑ کر رکھ چکا تھا۔ خان بس کر دیں، مر جائے گا یہ۔ دلاور خان نے آگے بڑھتے ہوئے ایان خانزادہ کو سنبھالا تھا۔ اما بھی۔ ایان خانزادہ غصے سے حویلی میں داخل ہوا تھا اور دہاڑتے ہوئے اما بھی کو بلایا تھا۔ ایان خانزادہ کی بات سن کر اما بھی جلدی سے باہر آئی تھی۔ کیا ہوا ایان بابا، آپ اتنے غصے میں کیوں لگ رہا ہے؟ اما بھی نے اس کی سرخ آنکھوں کو دیکھتے ڈرتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ لڑکی کہاں ہے اما بھی؟ ایان خانزادہ نے پوری قوت سے دہاڑتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ ایان بابا پول والی سائڈ پر گیا ہے، ہم ابھی اس کو بلاتا ہے۔ اما بھی اس کو غصے میں دیکھتے جلدی سے بولتے قدم باہر کی طرف بڑھائے تھے۔ رک جائیں اما بھی، میں خود ہی اس سے مل لیتا ہوں، بس آپ اتنا خیال رکھیے گا کہ اس طرف کوئی ملازم نہ آئے۔ ایان خانزادہ اما بھی کو رکنے کا کہتا تیزی سے اپنے قدم بڑھاتا پول کی طرف بڑھا تھا۔ حالے اس وقت پول کے اندر اپنے پاؤں ڈالے سرد ہواؤں کو اپنے اندر اتار رہی تھی۔ وہ کب سے یہاں بے حس بنی سردی سے بے نیاز بیٹھی ہوئی تھی۔ ایان خانزادہ جیسے ہی پول کی طرف بڑھا، اس کو دیکھ کر اس کے قدم رکے تھے۔ ہواؤں میں اس کی زلفیں بکھری ہواؤں کے ساتھ جھوم رہی تھیں۔ اس کا ناک سردی کی وجہ سے یا شاید رونے کی وجہ سے سرخ پڑ رہا تھا، وہ اندازہ نہ کر سکا۔ اس خوبصورتی کے جال میں ہی تو وہ پھنسا تھا۔ اپنے دل کے ہر خیال کو جھٹکتے ہوئے ایان خانزادہ غصے سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ اپنے پیچھے قدموں کی آہٹ سنتے حالے نے مڑ کر دیکھا تھا۔ اپنے سامنے ایان خانزادہ کو دیکھ کر وہ جلدی سے اپنی چادر اپنے سر پر درست کرتی کھڑی ہوئی تھی۔ خان آپ آ گئے، ہم کتنے دنوں سے آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ کیا آپ اس بار ہمیں آغا خان سے ملوا دے گا؟ حالے نے اس کی طرف بڑھتے خوشی سے بھرے لہجے میں کہا۔ ایان خانزادہ نے غصے سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے اپنے نزدیک کیا تھا۔ اس کی اتنی نزدیکی پر حالے کی سانسیں اٹکی تھیں۔ وہ حیرت سے پھٹی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بتاؤ، کیوں اس حویلی میں آئی ہو؟ ایان خان نے اس کی کمر پر ایک بازو لپیٹتے ایک ہاتھ سے اس کے جبڑے کو سختی سے اپنی گرفت میں لیا تھا۔ اس کی ذرا سی سختی پر حالے کی آنکھوں میں آنسو جھلملانے لگے تھے۔ ہم خود نہیں آیا، آپ ہمیں لایا تھا۔ حالے نے اس کے بازو پر دباؤ ڈالتے اپنا جبڑا اس کی گرفت سے نکالنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے اٹکتے ہوئے کہا تھا۔ چپ کر جاؤ، اب تم مجھے اور بیوقوف نہیں بنا سکتی۔ جتنا بنانا تھا تم بنا چکی۔ تمہاری ساری سچائی سے واقف ہو چکا ہوں۔ تمہیں کیا لگا کہ تم میری حویلی میں آؤ گی اور میرے ساتھ ہی کھیل کھیلو گی اور میں جان نہیں سکوں گا؟ ایان خانزادہ نے اس کے جبڑے پر دباؤ بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی اتنی سختی پر حالے کی آنکھوں سے آنسو نکلے تھے۔ اس کے آنسو ایان خانزادہ کے ہاتھوں پر گر رہے تھے، لیکن وہ بے حس بنا اپنی لال انگار آنکھیں اس پر گاڑے ہوئے تھا۔ اس کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے کھڑے وجود کے چھترے اڑا دے جس نے اس کی محبت کا مذاق بنایا، اس کے ساتھ کھیل کھیلا اور اس کے ہی دادا کو مارنے کے لیے اس حویلی میں آئی تھی۔ امید ہے گائز آج کی ایپیسوڈ آپ سب لوگوں کو پسند آئی ہوگی، سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب اینڈ لائک مائی چینل۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ تھینک یو سو مچ۔